لائک، سبسکرائب اور بیل آئیکن دبانا نہ بھولیں تاکہ ہماری آنے والی ہر ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچے۔ اور آپ کے کوئی سجیشنز ہو تو کمنٹ باکس میں کمنٹ کرنا نہ بھولیں۔ شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قرآن حکیم کے 19ویں پارے کی تفسیر کا خلاصہ پیش کیا جا رہا ہے۔ کفار مکہ اور مشرکین مکہ کے ایک احمقانہ اعتراض کا جواب دیا جا رہا ہے۔ اعتراض یہ ہے کہ بھئی محمد ہی پر فرشتے کیوں نازل ہوتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، ہمارے اوپر فرشتے نازل کیوں نہیں ہوتے؟ یہ اعتراض۔ اللہ یہ فرما رہا ہے فرشتوں کو دیکھنے کی بڑی جلدی پڑی ہوئی ہے۔ فرشتوں کو دیکھنے کی بڑی جلدی پڑی ہوئی ہے، ایک دن دیکھو گے، لیکن جب دیکھو گے تو بولو گے قریب مت آنا، دور دور۔ وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا انزل علينا الملائكة او نرى ربنا لقد استكبروا في انفسهم واتوا عتوا كبيرا يوم يرون الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين۔ جس دن یہ دیکھیں گے فرشتوں کو، اس دن ان کے لیے کوئی خوشی کی بات نہیں ہوگی، اور کہیں گے دور دور، ہجر محجورہ۔ یہ عربوں کا ایک محاورہ ہے، جب وہ کسی خوفناک چیز کو دیکھتے ہیں، یہ آ رہی ہے، کہتے ہیں ہجر محجورہ، ہجر محجورہ، میرے قریب مت آنا۔ تو ابھی تو فرشتوں کو دیکھنے کی بڑی جلدی پڑی ہوئی ہے، اور جب یہ نظر آئیں گے تو تم لوگوں کے لیے کوئی اچھا دن نہیں ہوگا، یہ سب ساری ہیکڑی ہوا ہو جائے گی۔ اس کے بعد ایک بڑی پیاری بات کہی جا رہی ہے، اور اللہ کی ہر بات پیاری ہے۔ کہا جا رہا ہے کہ جتنے بھی کام تم کرتے ہو، جتنے بھی اعمال تم سر انجام دیتے ہو، اگر ان اعمال کے پیچھے رضائے الہی مقصود نہیں ہے تو ایسے تمام عملوں کو قیامت کے دن ہباء منصورہ کر دیا جائے گا۔ ہباء منصورہ کہتے ہیں، ہبا کہتے ہیں ڈسٹ، ڈسٹ، اور منصورت مطلب اسکیٹرڈ۔ تو ہم ان تمام عملوں کو جو خالص اللہ کی رضا کے لیے نہ کیے گئے ہوں گے، تو ہم ان تمام عملوں کو اڑتی ہوئی گرد بنا دیں گے، اڑتی ہوئی دھول بنا دیں گے۔ جس طرح اڑتی ہوئی دھول کی کوئی اہمیت نہیں ہوتی، کوئی وزن نہیں ہوتا۔ وزن چیز، وزندار چیز کیا ہوتی ہے؟ نیچے جاتی ہے نا، ایسے کہ وزنی چیز کو چھوڑ دو تو نیچے چلی جاتی ہے، اور ہلکی چیز ہوتی ہے تو اوپر چلی جاتی۔ اس کا مطلب
तुम्हारे वो आमाल जो तुमने खालिस रज़ाए इलाही के लिए नहीं किए होंगे, तो उन आमाल का कोई वजन नहीं होगा, वो तो उड़ती हुई डस्ट, उड़ते हुए गुबार की तरह हो जाएगी, जो बहुत हल्की होगी। उन आमाल में वजन ना होने को हबा मंसूरा कह करके उनका खफीफ होना और उनका हल्का होना वाज़े किया गया। तो जो भी काम करें मकसद रज़ा इलाही हो। अस्हाबुल जन्नति यौमइज़िन खैरुम मुस्तक़र्रम व अहसनु मक़ीला। अल्लाह तबारक तआला फरमा रहा है कि ठहरने की, रहने की असल जगह तो जन्नत है। कहाँ रह रहे हो तुम? कोई रहने की जगह है वो, जहां हर आन कोई ना कोई खतरा दरपेश होता है। उम्र चली जा रही है, माल ना हाथ से निकल जाए, कोई दुश्मन हमला ना कर दे, तो यहां तो हर आन कोई ना कोई खतरा तुम्हें लाहिक है। ये जीना कोई जीना है, इसको जीना कहते हो। अस्हाबुल जन्नति यौमइज़िन खैरुम मुस्तक़र्र। जन्नत, ये जन्नतियों के लिए सबसे बेहतरीन ठिकाना है, खैर है, शानदार है। उसके बाद उन लोगों के लिए वार्निंग है, तंबीह है, जो सिर्फ मोबाइल लिए बैठे रहते हैं, मोबाइल लिए बैठे रहते। ये मोबाइल लेकर बैठने वालों का तज़किरा यहां हो रहा है। ये कुरान हर दौर के लिए है, ये ऐसी किताब है। चलो पढ़ते देखते। वयौम यअज़्ज़ु ज़ालिमु अला यदैहि यक़ूलु या लैतनी इत्तख़ज़्तु मअर रसूलि सबीला या वैलता लैतनी लम अत्तख़िज़ फलानन खलीला। क्या बात है। उस दिन जालिम अपने हाथों को काटेगा। एक होता है नादिम होना, पशीमा होना, और एक होता है अशद्दुन नदम। एक होता नादिम होना और एक होता अशद्दुन नदम, इंतहाई पशीमा हो जाना, इंतहाई नादिम हो जाना। और इंतहाई नादिम होने वाले इंसान की कैफियत ये होती है कि वो अपने हाथों को काटने लगता है, ऐसे काटने लगता है। ये उसके नदामत की इंतहा है। उस दिन जालिम अपने हाथों को काटेगा, यकूल बोलेगा या लैतनी इत्तख़ज़्तु मअर रसूलि सबीला, काश कि मैंने रसूल का तरीका इख्तियार किया होता। या वैलता लैतनी लम अत्तख़िज़ फलानन खलीला, काश मैंने फला को जो बुरा साथी था उसको दोस्त न बनाया होता। तो यहां करीनु सू यानी जो बुरा साथी है, बुरे साथी के साथ रहने पर आदमी उस दिन नदामत जाहिर करेगा कि काश मैंने ऐसे बुरे साथी के साथ जिंदगी न गुजारी होती, वक्त न गुजारा होता। या वैलता लैतनी लम अत्तख़िज़ फलानन खलीला, फला को मैंने अपना दोस्त न बनाया होता। वो दोस्त तो बुरा दोस्त था। मोबाइल से दोस्ती करो मगर फायदे की हद तक, जिसमें दीन का और दुनिया का फायदा हो। इसके अलावा अगर उसे दोस्त बनाते हो तो ये बुरा दोस्त है, और कल क़यामत के दिन इस बुरे दोस्त के साथ वक्त गुजारने पर जो नदामत होगी, वो नदामत इस तरीके की होती कि काश मैंने फला को अपना दोस्त न बनाया होता। क्यों? वजह लक़द अज़ल्लनी अनि ज़िक्रि बाद इज़ जाअनी, उसने तो मुझे अल्लाह के जिक्र से गुमराह कर दिया था। अब बैठे मोबाइल लिए, जिक्र कहां है, नमाज कहां है, रोजा कहां है, इबादत कहां है? इस बुरे साथी ने तो सारी चीजों से भटका दिया। लक़द अज़ल्लनी अनि ज़िक्र, अगर ये मोबाइल ये अल्लाह के जिक्र से
آپ کو گمراہ کر دے تو سمجھو یہ برا ساتھی ہے، قرین السوء ہے، اور اس برے ساتھی کے ساتھ رہنے پر آپ کو قیامت کے دن اشد الندم ہوگا، یعنی آپ اپنے ہاتھوں کو کاٹیں گے کہ کاش ایسے برے ساتھی کے ساتھ ہم نے وقت نہ گزارا ہوتا جس نے ہمیں ذکر سے بھٹکا دیا۔ ذکر مانے اللہ کی یاد، اب ذکر کے اندر تمام چیزیں آ گئی، نیکی سے روک دینے والی چیز، گھنٹوں گھسے رہتے ہیں اس میں، گھنٹوں گھسے رہتے ہیں۔ اس کے بعد فرمایا گیا وقال الرسول یا رب ان قوم اتخذوا هذا القرآن مہجورا۔ اس آیت کریمہ پر ٹھہر کر ایک نقطہ ذہن نشین کر لیں، پورے قرآن حکیم میں کہیں بھی اللہ کے رسول نے رب کے اوپر یا حرف ندا داخل کر کے یا رب نہیں کہا ہے، صرف یہی ایک جگہ جی، ہر جگہ ربی یا کہیں نہیں ہے رب کے ساتھ۔ جب آدمی بولتا ہے یا ربی، ایک ہوتا ربی، ایک ہوتا یا ربی، اس کا مطلب کچھ بڑی بات کہنا چاہ رہا ہے، تبھی تو یا حرف ندا لا رہا ہے جس کے لانے کی ضرورت نہیں ہے۔ رسول کیا کہیں گے؟ یا ربی، اے میرے رب۔ میری قوم نے اس قرآن کو مہجور بنا دیا تھا، لوگ کہتے ہیں قرآن کو چھوڑ دیا تھا، قرآن کو چھوڑ دیا تو یہ مطلب نہیں اس کا، قرآن کو مہجور بنا دیا تھا۔ مہجور یہ اس میں مفعول ہے، جیسے ریلوے اسٹیشنز پر آپ نے دیکھا ہوگا کہ سگنلز وغیرہ کے لیے گاڑیوں کے ایسے مکان بنا دیا جاتا ہے پلیٹ فارم پہ آگے، اور جب اس مکان کو جو پرانا ہو چکا ہوتا ہے اس کو خالی کر کے نئے مکان میں آ جاتے ہیں تو اس پر لکھ دیا جاتا ہے ابینڈنڈ، یعنی وہ مکان تو اسٹیشن پر موجود ہے مگر اس میں کام نہیں ہو رہا ہے، اس سے کام نہیں لیا جا رہا، اس کو کہتے ہیں مہجور، ابینڈنڈ۔ تو قرآن تو ہمارے پاس ہے لیکن اس سے کوئی فائدہ نہیں اٹھا رہا ہے نا، تو قرآن ہے ہمارے پاس مگر اس سے فائدہ نہ اٹھانا اسٹیشن پر موجود اس مکان کی طرح ہے جس کے اوپر ابینڈنڈ لکھ دیا گیا ہے کہ بھائی مکان تو ہے مگر اس سے کوئی کام نہیں لیا جا رہا ہے۔ تو آج ہر مسلمان کے گھر میں قرآن ہے مگر اس سے فائدہ کہاں اٹھایا جا رہا ہے؟ کون اس کی تلاوت کے لیے وقت نکال رہا ہے؟ کون اس کو سمجھنے کے لیے وقت صرف کر رہا ہے؟ امام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ نے اس آیت کریمہ پر تفسیرہ کرتے ہوئے جملہ ارشاد فرمایا ہے، فرمایا من حجر القرآن فہو من اعداء الرسل، جو آدمی قرآن کو چھوڑ دے وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دشمنوں میں سے ایک دشمن ہے۔ اللہ اکبر، من حجر القرآن فہو من اعداء الرسل، جو قرآن کو چھوڑ دے وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا دشمن ہے۔ وہ کتنی بڑی بات ہے، دشمن ہے رسول کا وہ۔ اب اس پر کہہ رہے ہیں فلاں جگہ مسلمانوں کو مارا جا رہا ہے، فلاں جگہ کاٹا جا رہا ہے، فلاں جگہ پریشان کیا جا رہا ہے، یہ کیا ہو رہا ہے؟ یہ کیا ہے؟ یہ رسول کے دشمنوں کے ساتھ کیا سلوک کیا جانا چاہیے؟ یہ کیا ہو رہا ہے؟ قرآن کو چھوڑنے کے کئی مطلب ہیں، آدمی ایمان چھوڑ دے، آدمی پڑھنا چھوڑ دے، آدمی اس کو سمجھنا چھوڑ دے، اور آدمی اس کو پہچانا چھوڑ دے۔ ایک تو قرآن پر ایمان لائیے، دوسرے آپ اس کی تلاوت کیجئے، تیسرے آپ اس کو سمجھیے، اور چوتھے دوسروں تک اس کو پہنچائیے۔ یہ قرآن کے حقوق ہیں، اگر ان میں سے ایک چیز بھی نہیں کر رہے ہیں تو سمجھو آپ نے قرآن کو چھوڑ دیا ہے جی۔ اور ایک نقطہ اور بھی ہے، یہ نہیں کہا کہ میری قوم نے قرآن کو مہجور کر دیا ہے، بلکہ کہا ھذا القرآن۔ یہ ھذا القرآن کہنے کی کیا ضرورت تھی؟ ھذا، یہ قرآن، دس قرآن، کیوں ایسا کہہ دیتے تو قرآن کو چھوڑ دیا ہے؟ یہ قرآن اشارہ اس بات کی طرف ہے ان مثلہ، یعنی ان مثل القرآن لا یتخذ مہجورا،
कुरान जैसी चीज ये छोड़े जाने के लायक है? बल हुवा जदीरुम बिल इकबाली अलैहि वल इंतिफाई, बल्कि ये ऐसी चीज है कि जिसको हाथों हाथ लिया जाए और उससे फायदा उठाया जाए। अल्लाह। लेकिन अजीब बात है कि एक इंतहाई कीमती चीज जो कायनात में सबसे ज्यादा कीमती है वो लोगों को पेश की जा रही है, मगर लोग हैं कि उस कीमती चीज को लेने के लिए तैयार नहीं। ये कमाल की बात है। कोई कीमती चीज आदमी को दी जाए और आदमी उसकी तरफ तवज्जो न करे तो ये कितनी हैरत की बात है। और कायनात की सबसे कीमती चीज दी जा रही है, इस वजह से कहा कि ये कुरान, कहते नहीं भाई गिलास छोड़े जाने के लायक है, कहा कि ये गिलास छोड़े जाने के लायक तो आप समझ रहे हैं, एक आम बात कही जाए किसी चीज के बारे में और कहा जाए कि ये, इशारा करके कहा जाए, इसका मतलब ये चीज इस लायक है कि छोड़ी जाए। वो कहा गया वक़ाल रसूल या रब्बी, या रब्बी इस वजह से आपने कहा लिशिद्दतिल हम्मी लहिक़ बिही, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो गम लायक है कि आपकी कौम कुफ़ार मक्का ने इसको छोड़ दिया, उसको कबूल करने से इनकार कर दिया। कोई कीमती चीज किसी को दी जा रही है, उसकी तरफ तवज्जो ना करे तो देने वाले को जाहिर है तकलीफ होगी, बहुत ज्यादा गम होगा। तो नबी को इस बात का गम था कि इतनी कीमती शय मैं दे रहा हूं अपनी कौम को और ये कौम है कि उसको लेने के लिए तैयार नहीं। तो लिशिद्दतिल हम्मी, गम की शिद्दत की वजह से आपने फरमाया या रब्बी, जबकि पूरे कुरान में रब के साथ कभी भी या लगा करके नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने रब को नहीं पुकारा है। और एक मुफस्सिर ने एक शानदार तफसरा किया है कि इबादुन नास अनिल कुरानी वसीलतुम मिन वसाइल ज़लाल, लोगों को कुरान से दूर करना ये गुमराही के रीजंस में से एक रीजन है, गुमराही के वसीलों में से एक वसीला है, गुमराही के जराए में से एक जरिया। अगर आदमी कुरान से दूर कर रहा है किसी को तो समझो वो गुमराही का एक जरिया, एक रीजन फराहम कर रहा है, एक वसीला फराहम कर रहा है। कितने लोग हैं जो आज लोगों को कुरान से दूर कर रहे हैं, कुरान से दूर कर रहे हैं लोग। बयान न करना भी कुरान को, यह भी कुरान से दूर करने का एक वसीला है। कितनी अजीब बात है। यह कुरान का महीना है, शहरु रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल कुरान, लेकिन किसी को कुछ पड़ी नहीं है कि लाओ कम से कम इस महीने में थोड़ा बहुत जो कुछ हो सके कुरान हकीम की अजमत और कुरान हकीम क्या है लोगों के सामने बयान करने। तौफीक नहीं हो रही है, तौफीक नहीं हो रही किसी को। फरमाया गया यह कुरान जो नाजिल हुआ है उसका एक मकसद और भी है, क्या? लिनुसब्बित बिही फुआदक, ताकि कुरान के जरिए हम तुम्हारा दिल मजबूत कर दें। एक मुफस्सिर लिखता है फिल क़ल्बि इस्तिराबुन ला युसब्बितुहु इल्लल कुरान, दिल अगर बेकरार हो, दिल अगर बेचैन हो तो उसको सुकून और इत्मीनान देने वाली चीज एक ही है, कुरान हकीम है जी। दिल अगर बेचैन हो, दिल अगर बेकरार हो तो उसकी बेचैनी को दूर करने वाली चीज, उसकी बेकरारी को दूर करने वाली एक ही चीज है, इल्ला कुरान, सिवाय कुरान की कोई चीज नहीं है। फिल क़ल्बि इस्तिराबुन ला युसब्बितुहु इल्लल कुरान, तुम्हारी बेकरारी को, तुम्हारे दिल की बेचैनी को एक ही चीज रफा कर सकती है, वो कुरान है। लिहाजा दिल जब घबराए है, जब सर चकराए और दिल घबराए, तो दिल घबराए तो गोली लेने की जरूरत नहीं, और सर चकराए तो कोई तेल लगाने की जरूरत नहीं। तेल का प्रचार करते हैं, गोली का प्रचार करते हैं। इंसान अपनी इंसानियत की सतह से कितना गिर चुका है। जब दिल घबराए तो क्या किया जाए? कुरान को आगोश में ले लिया जाए, सीने से लगा लिया जाए, इसे पढ़ा जाए।
एक बड़ी शानदार बात कही जा रही है, भरोसा किसके ऊपर करना चाहिए? फरमाया गया जिंदा के ऊपर। बोले जिंदा तो सभी हैं। आगे फरमाया गया वतवक्कल अलल हय्यिल्लज़ी ला यमूतु। जिंदा तो बहुत सारे लोग हैं, तो उस जिंदा के ऊपर भरोसा करो जिसको मौत नहीं आती है। अच्छा, तो तुम मर जाओगे ना, तो अपने ऊपर भरोसा मत करो। बाबा हैं, मर जाने वाले हैं, उन पर भरोसा मत करो। और जो मरकर कब्र में चले गए वो जिंदा नहीं है, लिहाजा उनके ऊपर भी भरोसा मत करो। भरोसा किसके ऊपर? वतवक्कल अलल हय्यिल्लज़ी ला यमूत। उस हस्ती के ऊपर भरोसा करो जो जिंदा है। अब जिंदा कहने बहुत सारे लोग हैं, कहे नहीं नहीं नहीं, उस जिंदा के ऊपर भरोसा नहीं करना, उस जिंदा के ऊपर भरोसा करना है ला यमूतु, जिसको मौत नहीं आती है। हमने भरोसा किसके ऊपर कर लिया है? अपने ऊपर और उन जिंदों के ऊपर जो जिंदा लोग एक दिन मौत से हमकनार होने वाले हैं, मौत से दो चार होने वाले हैं। उसके बाद इबादुर रहमान की सिफात बयान की जा रही हैं, अल्लाह के बंदे। और इब्ने आशूर एक मुफस्सिर हैं, उन्होंने 11 सिफतें बताई हैं कि यहां 11 सिफतें इबादुर रहमान की जिक्र की गई हैं। किसने लिखा है? बहुत बड़ा मुफस्सिर है इब्ने आशूर, उनकी तफसीर का नाम है अत-तहरीर व तनवीर। और मेरे मुतालिबे रहती हो, पढ़ता हूं उसको, बहुत बेहतरीन जबान में अरबी उनकी। तो वो कह रहे हैं कि पहली सिफत बयान की जा रही है इबादुर रहमान की। अब देखो, पहले अब्द जहन में रहे, अब्दियत, अल्लाह तबारक व तआला की गुलामी। व इबादुर रहमानिल्लज़ीना यमशूना अलल अर्ज़ि हौना। इबादुर रहमान कौन? अल्लाह के बंदे कौन? पहली सिफत यमशूना अलल अर्ज़ि हौना, वो चलते हैं जमीन पर कैसे? हौनन ए मिश्यतल यमशूना अलल अर्ज़ मिश्यतल मुतवाज़िर, यानी वो जमीन पर चलते हैं बड़े मुनकसरुल मिजाजी के साथ, बहुत तवाज़ो के साथ। ये इबादुर रहमान की पहली सिफत क्यों बयान हुई? और अब्दियत के साथ चाल का जिक्र क्यों किया गया? लिखते हैं इसलिए कि इनकी अब्दियत इनकी चाल से जाहिर है, पता चल जाता है कि अल्लाह के बंदे आ रहे हैं, ये इबादुर रहमान इनकी पहचान है। लोग तो यानी आदमी का जो अंदरू होता है ना, आदमी का मिजाज उसकी चाल से जाहिर हो जाता है। किसी ने लिखा है कि अल-मिश्यतु लुगतुन, चाल एक लैंग्वेज है। हाँ, अल-मिश्यतु लुगतुन, जी आपकी चाल एक लैंग्वेज है जो बोलती है। तो जाहिर है कि इबादुर रहमान चल रहे हैं, तो उनकी चाल से इस तरह अब्दियत जाहिर हो रही है कि अल्लाह के बंदे हैं। देखकर पता चल जाता है इनकी चाल से कि ये इबादुर रहमान आ रहे हैं। तो आपकी चाल से अब्दियत जाहिर होनी चाहिए, और आपकी चाल मुतकब्बिराना नहीं बल्कि मुतवाज़िआना होनी चाहिए। जी, 3 बातें कही गई, बहुत प्यारी है, बहुत गौर से सुनो। एक तो ये किसी लग़्व जगह पर जाते नहीं। लग़्व का मतलब बता चुका हूं, ऐसी जगह जहां जाने का कोई फायदा ना हो, ऐसी जगह लग़्व है। तो ये लग़्व जगह पर जाते नहीं। वल्लज़ीना ला यशहदूना ज़ूर, ज़ूर झूठी बात, लग़्व चीज है। तो एक तो ये इबादुर रहमान क्या, लग़्व जगह पर जाते नहीं। वइज़ा मर्रू बिल-लग़्वी, और इत्तेफाक से अभी कभी इनको लग़्व के पास से गुजरना हो तो कतरा कर निकल जाते हैं, शरीफाना अंदाज में गुजर जाते हैं, उस तरफ देखते भी नहीं है। तो एक तो ये लग़्व जगह पर, फजूल जगह पर जाते नहीं, और अगर कहीं फजूल और लग़्व जगह से गुजरना हो, वइज़ा मर्रू बिल-लग़्वी, ऐसी जगह से जिसका कोई फायदा ना हो, गुजरना भी हुआ तो बड़े शरीफाना अंदाज में गुजर जाते हैं, वहां ठहरते नहीं। अच्छा, तीसरे, लग़्व लोग अगर हों
लग़्व किस्म के, फजूल किस्म के लोग, तो इनके मुंह नहीं लगते। वइज़ा ख़ातबहुमुल जाहिलून क़ालू सलामा, जाहिल भी लग़वी होता है, इसलिए कि उससे बात करेंगे तो फजूल ही बात करेगा वो, तो वो फजूल लोगों से उलझते नहीं। फजूल लोग अगर बात करें तो कहते भाई तू ही ठीक है, जा अस्सलाम वालेकुम, तो चले जाते। तो एक तो फजूल जगहों पर जाते नहीं, वल्लज़ीना ला यशहदून ज़ूर, और फजूल जगहों से अगर गुजरना हो तो रुकते नहीं, शरीफाना तौर पर गुजर जाते। और फजूल लोगों से अगर वास्ता पड़े तो कहते अस्सलाम वालेकुम भाई, ठीक है तू ही ठीक है। तो ये इबादुर रहमान है। ये रात में क्या करते हैं और दिन में क्या करते हैं, ए है, मजबूती से पकड़ो इसको। दिन में ये जब चलते हैं तो बड़े तवाज़ो के साथ चलते हैं। ये हालुहुम बिन नहार, ये उनकी हालत दिन की है। अच्छा, वल्लज़ीना यबीतूना लिरब्बिहिम सुज्जदन व क़ियामा, और ये लोग अपने रब के सामने रात सजदे और क़याम में गुजारते हैं। जैसे वहालुहुम बिल्लैल, रात में उनकी यह हालत है। तो उनकी दिन की हालत क्या बताई गई कि चलते हैं तो उनकी चाल से अब्दियत झलकती है, और रात में इनका क्या हाल है कि सजदों में और क़याम में ये अपनी रात गुजारते हैं। वहालुहुम बिल्लैली, रात में उनकी हालत है। और खास दुआ क्या करते हैं वो देखो, सजदे क़याम तो करते ही हैं, इनकी खास दुआ क्या है वो देखो। वल्लज़ीना यक़ूलूना रब्बना अस्रिफ़ अन्ना अज़ाब जहन्नम, मेरे रब मुझे जहन्नम से हमें नजात दे देना मेरे रब। ए कितनी प्यारी दुआ है, यहाँ जन्नत भी नहीं मांगी उन्होंने डर के मारे, कह रहे मेरे रब जहन्नम से नजात दे दे। वल्लज़ीना यक़ूलूना रब्बना अस्रिफ़ अन्ना अज़ाब जहन्नम इन्ना अज़ाबहा काना गरामा, इसका अजाब तो लिपट जाने वाला है, चिमट जाने वाला है, और बहुत बुरा ठिकाना है। इन्नहा साअत मुस्तक़र्रम व मुक़ामा, बहुत बुरी जगह है ये। एक सिफत और भी, खर्च करते हैं तो अच्छी जगह पर, और अच्छी जगह पर खर्च करते हैं तो इसराफ नहीं करते, और गलत जगहों पर खर्च नहीं करते। एक तो ये खर्च करते हैं, इसराफ नहीं करते, दूसरे बखीली भी नहीं करते। वकाना बैन ज़ालिका क़वामा, बखीली और इसराफ के दरमियान ये मोतदिल रहते। क़यामा ए मोतदिला, क़यामन ए क़वामन ए मोतदिलन, जी क़वामा मतलब बीच बीच में रहते। बखीली भी नहीं करते कि चमड़ी चली जाए मगर दमड़ी न जाए, और दूसरे एकदम दे करके कंगाल भी नहीं हो जाते, जी बीच बीच की हालत है इनकी। दूसरे शिरक नहीं करते, वल्लज़ीना ला यदऊना मा अल्लाह इलाहा आखर, आगे किसी को कत्ल नहीं करते, मर्डर नहीं करते किसी का, वला यज़्नुन, ज़िना नहीं करते। एक बात बताएगी, अगर गलती हो जाए तो अगर तौबा कर लेता है आदमी तो अल्लाह उसकी बुराइयों को नेकी में बदल देता है। ये अजीब बात है। ये तस्वीर आपने कहीं देखा है? आपने बुरा काम किया है तो बुराई है ना, बुराई तो बुराई है। तौबा का पावर इतना है कि वो बुराई को नेकियों में बदल देता। फौलाइका युबद्दिलुल्लाहु सय्यिआतिहिम हसनात, अल्लाह उनकी सय्यिआत को हसनात में बदल देता है अगर तौबा कर लिया तो। इल्ला मन ताबा व आमना व अमिला सालिहान, जी ये तौबा का पावर है। अरे भाई अल्लाह नेकियां देगा, लेकिन ये बताया गया कि जो बुराइयां तुमने की है ना, ये बुराइयां भी नेकियां हो जाएंगी। ऐसा तस्वीर किसी किताब में है ये नहीं कि किसी ने मुझसे पूछा था कि ये बुराइयां नेकियों में कैसे बदल जाती हैं, इसकी कोई मिसाल है? तो मैंने एक मिसाल दिया था कि पहले मल्लाह जो होते थे, नदी में जब बाढ़ आती थी बरसात के दिनों में, तो इस पार से उस पार मल्लाह कश्ती में लोगों को लाता और ले जाता था, और झोपड़ी बना करके वहीं रहता था। तो ये जो गदला पानी होता था नदी का, इसको वो मटके में रख लेता था।
लेकिन वो पीने के लायक नहीं होता था, इसलिए कि वो मटमैला होता था, गदला होता था, उसमें सब रेत और धूल सब मिली रहती थी। तो उसमें क्या करता था मल्लाह कि उस गदले पानी में, नदी के पानी में फिटकरी डाल देता था। फिटकरी डाल देने की वजह से जो गंदगी रहती थी, जो धूल रहती थी, वो नीचे बैठ जाती थी और खालिस पानी ऊपर आ जाता था, उसी को वो पीता था। तो अल्लाह तबारक तआला क्या करता है, उसी गदली चीज में, तुम्हारी गंदगी में अपनी रहमत की फिटकरी डाल देता है, और इस तरीके से वही चीज जो अच्छी नहीं होती, अल्लाह तबारक व तआला की रहमत की फिटकरी उस गंदी चीज को अच्छी चीज बना देती है। फउलाइका युबद्दिलुल्लाहु सय्यिआतिहिम हसनात, अल्लाह तबारक व तआला तुम्हारी बुराइयों को तुम्हारी नेकियों में बदलता है। तो एक तो नेकियां हमारी है, अब सारी बुराइयां भी अगर नेकियों में बदल जाए तो क्या कहने, नूरुन अला नूर है। अच्छा, नूरुन अला नूर है। कहते हैं और एक दुआ करते रहते, क्या, वल्लज़ीना यक़ूलूना रब्बना हब लना मिन अज़वाजिना व ज़ुर्रिय्यातिना क़ुर्रता अयुन, ऐ हमारे रब, हमारी बीवियों को और हमारी औलाद को हमारी आंखों की ठंडक बना। देख रहे हैं आप तरतीब, पहले बीवियां हैं, बाद में बच्चे हैं। हब लना मिन अज़वाजिना व ज़ुर्रिय्यातिना, तो अज़वाज को क्यों पहले लाया गया, इसलिए कि बीवी ना तो बच्चे कहां से आएंगे, लिहाजा तरतीब यही होनी चाहिए कि पहले बीवी हो बाद में बच्चा हो, है ना। और दूसरे एक साहब ने लिखा है, लिअन्ना सलाहा सलाहु ज़ुर्रियती, इसलिए कि मां अगर अच्छी है तो बच्चे अच्छे होते हैं, लिहाजा मां का तस्करा पहले किया गया। और एक साहब ने तस्करा किया, मिन सआदतिल मरई फिद दुनिया अन तकून ज़ौजतुहु सालिहतन व औलादुहु अबरार, आदमी दुनिया में सबसे खुशनसीब उस वक्त होता है जब उसकी बीवी सालिहा हो और इस सालिहा बीवी ने बच्चों की ऐसी तरबियत की हो कि बच्चे अबरार हों, नेक हों। तो आदमी की सबसे बड़ी सआदत यह है कि बीवी सालिहा हो, नेक हो, और बच्चे अबरार हों, नेक हों। इसी वजह से पहले अज़वाज लाया गया, बाद में, इसलिए कि बच्चों को बनाने में और बिगाड़ने में मां का हाथ बहुत बड़ा होता है। लिअन्न सलाहा सलाहु ज़ुर्रिया, इसलिए कि मां अगर अच्छी है तो बेटे अच्छे होते। जाट बन्नाशा का कॉल है शायद, तुम मुझे एक अच्छी मां दो, मैं तुम्हें एक अच्छी कौम देता हूं। कोई मामूली जुमला नहीं है, ये यहीं से लिया उसने। क्या, तुम मुझे एक अच्छी मां दो, मैं तुम्हें एक अच्छी कौम देता हूं। यहां ये बताया गया, अगर मुस्लिम मुआशरे की लड़कियां, बीवियां सालिहा हैं तो नस्ल जो होती है वो सालिह होती है। आज माएं सालिहा नहीं है, लिहाजा बच्चे बिगड़े हुए हैं। मैं अल्लाह और उसके रसूल से, दीन इस्लाम से कुछ लेना देना नहीं। अब अगर वो शिकायतें करें अल्लाह से, दुनिया से, तो ये शिकायतें बेजा है ना, बेकार किस्म की। आखिर में कहा गया, कुल मा याबो बिकुम रब्बी लौला दुआउकुम, अल्लाह को तुम्हारी कोई परवाह नहीं है अगर तुम अल्लाह से दुआ न करो। है यानी इसका मतलब यह है कि अगर तुम अल्लाह से दुआ न करो तो अल्लाह को तुम्हारी कोई परवाह नहीं है। He doesn't care who are you, वो बिल्कुल केयर नहीं करता कि तुम कौन हो। कौन हो तुम, अल्लाह केयर नहीं करता अगर अल्लाह से दुआ नहीं करते हो तो। गोया कि अल्लाह के प्रोटेक्शन में अगर आपको रहना है, अल्लाह की हिफाजत में रहना है और अल्लाह के केयर में रहना है। दुनियादार क्या बोलते हैं जब बच्चों को जुदा करते हैं, यही ना कहते हैं कि भाई अपने बारे में केयर करना, ख्याल रखना अपना। ये नहीं कहते हैं कि मैं मेरे बच्चे तुझे अल्लाह की हिफाजत में देती हूं, अल्लाह की हिफाजत में देता हूं, कोई नहीं कहता। तो अल्लाह को कोई परवाह नहीं है तुम्हारी अगर तुम अल्लाह से दुआ नहीं करते हो तो। एक मुफस्सिर ने बड़ी अच्छी बात लिखी है कि 3 चीजें बलाओं को दूर कर देती हैं। सलासतुन तदफउल बलाआ, 3 चीजें ऐसी हैं जो मुसीबत को दूर कर देती हैं। नंबर 1 दुआ, मुसीबत दूर हो जाती है इससे। और दूसरे शुक्र नेम, अल्लाह तबारक व तआला की नेमतों का शुक्रिया। और तीसरे
नुसरत ज़ुआफ़ा, कमजोरों की मदद। जो लोग कमजोर हैं, परेशान हाल हैं, उनकी मदद करके देखो। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के पास कुछ नहीं है, जिस कपड़े में है वही कपड़ा है, और 7-8 दिन का सफर करके मदियन पहुंचे हैं। अभी गांव में दाखिल नहीं हुए, शहर में दाखिल में, बाहर ही है। दुआ कर रहे हैं, रब्बी इन्नी लिमा अंज़लता इलैया मिन खैरिन फ़क़ीर। ये दुआ की उन्होंने। कब? जब कमजोरों की मदद की। तो लड़कियां खड़ी हुई थी और तमाम चरवाहे अपने अपने जानवरों को पानी पिलाकर चले गए। ये कमजोर लड़कियां वहां खड़ी हुई हैं। इन्होंने जा करके, अल्लाह ने जो इनको ताकत दी थी, कुएं का ढक्कन उठा करके उनकी बकरियों को पानी पिलाया, उनकी मदद की। जब वो चली गई तो फिर दब दरख्त के नीचे लौट कर आकर बैठे तो दुआ की, रब्बी इन्नी लिमा अंज़लता इलैया मिन खैरिन फ़क़ीर। ये दुआ थी उनकी। कमजोरों की मदद के बाद जैसे ही उन्होंने दुआ की, वो लड़की थोड़ी देर में आ गई। बोले, इन्ना अबी यदूक, मेरे अब्बा आपको बुला रहे हैं, चलिए। तो यहां तो बेयारो मददगार थे, नौकरी भी मिल गई और बीवी भी मिल गई। अभी उनकी बीवी का तज़किरा आ गया। तो ऐसा 3 चीजें बलाओं को दूर कर देती है। अगर आपको जल्दी से दुआ कबूल करवानी है अल्लाह से, तो एक काम करो, किसी कमजोर की मदद कर दो, उसके बाद दुआ मांगो, दुआ कबूल हो जाती है। जितनी जल्दी आपको दुआ करानी है, नुसरत ज़ुआफ़ा, कमजोरों की तो मदद करो, फौरन दुआ कबूल होती है। अल्लाह। फिरौन है, हजरत मूसा को इसने पाला है। अजीब बात यह कि अल्लाह तबारक व तआला दुश्मन को दुश्मन के घर में पालता है। बुलाया इनको, कहा, काला अलम नुरब्बिका फीना वलीदा, हमारे यहां तू पल करके बड़ा नहीं हुआ है? तुझसे बड़ा नाशुक्रा कोई है ही नहीं, बोलता है वो। क्या बोलता है? जुमला देखो उसका क्या है, इतना बड़ा है लेकिन जुमला देखो, काला अलम नुरब्बिका फीना वलीदम वलबिस्ता फीना मिन उम्रिका सिनीन, और एक मुद्दत तक, कई सालों तक हमारे दरमियान रहा, हमारे टुकड़ों पर पला तू। ये देखो, गोया कोई आदमी एहसान करके एहसान जिता दे तो बुलंदी से पस्ती पर आ जाता है, छोटा हो जाता है आदमी। तो छोटा मत बनो, एहसान करके एहसान मत जिताओ, आदमी छोटा हो जाता है एहसान जिताने से। देखो बादशाह है वक्त का, मगर छोटा बन गया, कितना कितना छोटा हो गया हो। और फिर बोल रहा है, वो फालत फालत कल्लती फालतवान तमिनल काफिरिन, आर दिला रहा है। और एक बात और, वो तूने जो हरकत की थी, जो की थी, यानी वो घूसा मार दिया था, वो मर गया था किप्ती। कहा कि वो जो तूने हरकत की थी, वो जो तूने किया था हरकत, वो जो की थी हरकत, वांता मिनल काफिरीन, कितना बड़ा नाशुक्रा है तू। काला फालतुहा इदम वाना मिनल ज़ालिन, मैं ये काम, ये हरकत मुझसे जो सरजद हुई थी, अनजाने में हुई थी। ज़ाल का मतलब अनजान था, मैं अनजाने में, फाइट जरा ज्यादा शिद्दत के साथ लग गया और मर गया हो, अनजाने में ऐसा हुआ। 2 बातें मालूम हुई, एक तो ये कि किसी के अंदर ऐब अगर है, उस ऐब को मुश्तहिर करना ये फिरौनियत है, और किसी के अंदर ऐब हो उसको जिक्र ना करना ये यूसुफियत है। जी देखो, इसने आर दिलाया उनको उस पर, जब वो किप्ती को उन्होंने मार दिया था। और हजरत यूसुफ ने क्या कहा, ला तस्रीबा अलैकुमुल यौम, वो ये भी नहीं बोल रहे हैं कि मुझे अल्लाह ने कुएं से निकाला, वो ये बोल रहे हैं कि मुझे जेल से निकाला। अल्लाहु अकबर। तो गोया किसी के अंदर मौजूद ऐब को मुश्तहिर करना ये तर्ज फिरौन है, फिरौनियत है, और किसी के अंदर मौजूद ऐब को ढांक देना, जिक्र न करना, ये तर्ज यूसुफ है, इसे यूसुफियत कह लीजिए आप। ऐसा
حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دعا ہے آگے. کیا دعا ہے, اللہ اکبر. جی ایک چیز دیکھیے, حضرت ابراہیم کہہ رہے ہیں اپنے باپ سے اور قوم سے, ما تعبدون اذ قال لی, بہت پیاری بات کہی جا رہی ہے, اذ قال لابیہ وقومہ ما تعبدون, یہ کس چیز کی عبادت کر رہے ہو؟ تو کہہ رہے ہیں قالوا نعبد اصناما, ہم بتوں کو پوج رہے ہیں, فنظل لها عاکفین, اور ہم ان پر جمے رہیں گے. یہ دیکھو ایک مفسر بہت اچھا لکھتا ہے کہ حاجت الانسان للعبادت فطریۃ لو لم یعبد اللہ لاکف علی عبادت غیرہ, کہ عبادت کی جو ضرورت ہے وہ انسان کے اندر فطری ہے, فطرت میں داخل ہے عبادت کرنا, اور جب اسے اللہ نہیں ملتا تو دوسرے کی عبادت کرنے لگ جاتا ہے. لو لم یعبد اللہ لاکف علی عبادت غیرہ, اب ظاہر ہے کہ عبادت فطرت میں داخل ہے تو کرے گا ہی, اب وہ اللہ نہیں مل رہا ہے اس کو تو غیر کی پوجا کرنے لگتا ہے وہ. یعنی عبادت تو آدمی کی فطرت میں ہے, اگر اللہ نہیں ملتا دیکھا کہ وہ ملتا نہیں اپنے ہی کو کھویا ہے, غالب کی زبان میں ایسا ہی ہو گیا ہو, اللہ نہیں ملا تو دوسرے کی عبادت کرنے لگتا ہے آدمی. عبادت کرتا ہی ہے اس لیے کہ عبادت انسان کی فطرت میں ودیت ہے. اس کے بعد دعا کر رہے ہیں فَإِنَّهُمْ عَدُوٌّ لِّي إِلَّا رَبَّ الْعَالَمِينَ, رب العالمین کون؟ جس کے اندر یہ صفات ہوں. عبادت کے لائق کون؟ رب العالمین کون؟ الذی خلقنی, جس نے مجھے پیدا کیا, فہو یہدین, مجھے ہدایت دیتا ہے, والذی هو یطعمنی ویسقین, کھلاتا پلاتا ہے, واذا مرضت فہو یشفین, اور جب میں بیمار ہوتا ہوں تو شفا دیتا ہے, والذی یمیتنی ثم یحیین, میں مر گیا تو مجھے زندہ کرتا ہے. دیکھو یہاں کھانا اور پانی تو عام اور شراب سے پہلے ہدایت کا ذکر ہے. دیکھو نا, الذی خلقنی فہو یہدین والذی هو یطعمنی ویسقین, تو عام اور شراب, کھانے پینے کا تذکرہ بعد میں, پہلے ہدایت کا. اس کا مطلب یہ ہے کھانے پینے سے زیادہ اہمیت ہدایت کی ہے. کھانا پینا نہ ملے, بغیر کھائے پیے مر جائے چلے گا, مگر ہدایت کے ساتھ مرنا چاہیے اس کو. کھانے پینے سے زیادہ آدمی کو ضرورت ہدایت کی ہے, اس لیے کہ کھانے پینے سے آدمی کی دنیا بنتی ہے لیکن ہدایت سے آدمی کی آخرت بنتی ہے. لہذا آخرت کا ذکر پہلے ہے, دنیا کا تذکرہ بعد میں. اور ایک مفسر نے بہت اچھا لکھا ہے, ان وجدت من یصنع لک مثل ھذا فاعبد اللہ, اگر یہ ساری چیزیں تمہارے لیے اللہ کے علاوہ کوئی اور کرتا ہے تو اجازت ہے اس کی عبادت کرنے لگو. یہ چیزیں اگر اللہ کے علاوہ کوئی کرتا ہے تو فاعبد, اس کی عبادت کرو. جو پیدا کرتا ہو, جو ہدایت دیتا ہو, جو کھلاتا ہو, جو پلاتا ہو, بیماری میں شفا دیتا ہو, مارتا ہو, جلاتا ہو, یہ ساری صفتیں اگر اللہ کے علاوہ کسی اور میں ہیں تو اجازت ہے, جاؤ عبادت کرو اس کی. ظاہر ہے کہ اس کے اندر یہ ساری چیزیں نہیں ہیں. یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا تذکرہ تھا. اس کے بعد حضرت موسیٰ کا تذکرہ ہے آگے. یہ بنی اسرائیل کو لے کر کے یہ پہنچ گئے ہیں بحر احمر کے پاس, دریا کے پاس, اور جب ان کے ساتھیوں نے دیکھا کہ فرعون اپنے لاؤ لشکر کے ساتھ پہنچ گیا ہے اور دونوں جماعتیں آمنے سامنے ہو گئیں, فلما تراءى الجمعان, سامنے فرعون کا لشکر ہے اور ادھر سمندر ہے. بہت غور سے دیکھو, قال اصحاب موسیٰ انا لمدرکون, تو موسیٰ کے ساتھیوں نے کہا اب ہم پکڑ لیے گئے. دیکھو ان کا یقین بہت کمزور ہے, یقین کمزور ہے. امید کا دامن پوری جماعت نے چھوڑ دیا, ایک آدمی خالی بولتا ہے قال کلا ان معی ربی سیہدین, میرا رب میرے ساتھ ہے. دیکھو ایک آدمی پر امید ہے, ایک آدمی کے امید نے پوری قوم کو بچا لیا ہے جی, ورنہ سب لوگ امید کا دامن ہاتھ سے چھوڑ بیٹھے تھے.
ایک آدمی کی امید نے سب کو بچا لیا جی, ایک آدمی کے توکل نے سب کو بچا لیا. یہ نہیں کہا کہ کیسے بچائے گا اللہ, یہ کہا میرے ساتھ ہے یا سیادین ہدایت دے گا, وہ کیسے بچائے گا یہ نہیں بتایا, یہ بتایا کہ بچائے گا وہی, لیکن کیسے بچائے گا انہوں نے اللہ کے اوپر چھوڑ دیا تھا. اب اللہ نے ایسا بچایا کہ آج تک مصیبت سے اس طرح کسی کو نہیں بچایا گیا ہے. سامنے سمندر ہے, آدمی گھسے تو ڈوب جائے گا, مر جائے گا. مارنے والی چیز کو زندگی دینے والی بنا دیا. آدمی سوچ بھی نہیں سکتا کہ دریا کے اندر راستہ بن سکتا ہے. اللہ تبارک تعالیٰ نے ان کو اس طرح بچایا, ایسی جگہ سے بچایا جہاں بچنے کا تصور ہی نہیں ہوتا ہے. تو مارنے والی چیز کو, جلانے والی چیز, مارنے والی چیز کو جو موت دے دے, اللہ تبارک و تعالیٰ نے وہاں دریا میں راستہ دے دیا, وہاں زندگی مل گئی. تو ایسی جگہ سے آدمی کو اللہ نجات دے دیتا ہے. آدمی سوچ بھی نہیں سکتا کہ یہاں سے بھی اللہ ہمیں بچا سکتا ہے, اس طریقے سے بھی ہمیں بچا سکتا ہے. کیا بات ہے. جیسے ہی کہا انہوں نے میرا رب میرے ساتھ ہے, فَأَوْحَيْنَا إِلَى مُوسَىٰ أَنِ اضْرِب بِّعَصَاكَ الْبَحْرَ, لاٹھی ماریے دریا پر, فَانْفَلَقَ فَكَانَ كُلُّ فِرْقٍ كَالطَّوْدِ الْعَظِيمِ, دریا میں راستہ بن گیا. اس پار چلے گئے, فرعون کا لشکر سامنے ڈوب گیا. کیا بات. یہ قوم صالح کا تذکرہ ہے. فرمایا گیا کہ بڑے خوشحال تھے, یہ بلی فارغ البالی تھی ان کے ہاں, اور فارغ البالی جب ملی تو اسراف کرنے لگے, یہ ہر چیز میں اسراف. کہا وَلَا تُطِيعُوا أَمْرَ الْمُسْرِفِينَ, مسرفین کی اطاعت مت کرو ان کے معاملے کی. کیوں؟ الَّذِينَ يُفْسِدُونَ فِي الْأَرْضِ, اس کا مطلب یہ ہوا الاسراف, اسراف جو ہوتا ہے نا یہ سب سے بڑا فساد ہے. یہ جی اشد الفساد, اعظم الفساد. اگر آدمی اسراف کرتا ہے تو یہ اسراف سب سے بڑا فساد ہے دنیا میں. اور ایک مفسر نے کہا کہ گزری ہوئی امتوں کے فتنے تھے کہ وہ مسرفین کے پیچھے چلتے تھے, اور آج ہماری امت کا, نبی کی امت کا یہ فتنہ ہے کہ وہ ذلیل لوگوں کے پیچھے چل رہے. وہ چل رہے تھے مسرفین کے پیچھے, اور یہ چل رہے اذلین کے پیچھے. جی ذلیل لوگوں کے پیچھے لوگ چل رہے ہیں. وہ مسرفین کے پیچھے چل رہے تھے, یہ ذلیل لوگوں کے, جن کا معاشرے کے اندر کوئی وقار نہیں, کوئی عزت نہیں, لوگ ان کے پیچھے چل رہے ہیں. جی یہ اس امت کا بہت بڑا فتنہ ہے. حضرت موسیٰ علیہ السلام یہ مدین سے لوٹ رہے ہیں, بیوی ہے, بچے, کڑاکے کی ٹھنڈک ہے, رات ہے, ایک جگہ ٹھہرے. اب دیکھا کہ بچے کانپ رہے ہیں, بیوی کانپ رہی ہے ٹھنڈک سے, پریشان ہو گئے دیکھ کر کے. کہنے کہ ٹھہرو, کسو, میں ٹھہرو, میں نے ایک آگ دیکھی ہے سامنے. انی آنست نارا قال موسیٰ لأہلہ, اپنی بیوی سے بول رہے ہیں انی آنست نارا, ایک آگ نظر آ رہی ہے. سآتیکم منہا بخبر, خبر لاتا ہوں میں, او آتیکم بشہاب قبس, آگ کا کوئی انگارہ لے کر کے آتا ہوں, یہاں جلا دیتے ہیں, تھوڑی گرمی ملے گی. لعلکم تصطلون, شاید تم لوگوں کو گرمی ملے. یہ نہیں کہہ رہے ہیں لعلنا نستلی, ہم لوگوں کو گرمی ملے, ایسا نہیں بول رہے. لعلکم تصطلون, ایک مفسر لکھتا ہے کہ سب سے بہترین قدم آپ کا وہ قدم ہے جو اپنی ذات کے لیے نہیں دوسروں کی مدد کے لیے اٹھتا ہے.
देखो ये नहीं कह रहे कि लकड़ियां लाता हूं जलाता हूं, आग लाता हूं जलाता हूं और हम सबको गर्मी मिलेगी। कह रहे लाल्लकुम तस्तलून, लाल्लना नस्तली नहीं कह रहे, हम सबको गर्मी मिलेगी। उन्हें अपनी फिक्र नहीं है, अपने अहल अयाल की फिक्र है। और इसमें एक नुक्ता और भी मिला कि बेहतरीन शौहर वो है जो अपनी जात से ज्यादा अपनी बीवी का ख्याल रखता हो, उसका केयर करता हो। ये कुरान हकीम बता रहे, कहते हैं कि इस्लाम में औरतों की कोई कदर ही नहीं है। ये देखिए, लाल्लकुम तस्तलून बोल रहे, लाल्लना नस्तली नहीं बोल रहे। और जानते हैं, बहुत अजीब बात कहने जा रहा हूं, ये उस बीवी के लिए जा रहे हैं लाने के लिए, और उससे ये कह रहे हैं जिस बीवी के लिए इन्होंने 8 साल तक बर्तन मांजे हैं। समान ये है जज 8 साल। बोले लड़की से शादी कर दूंगा, इन दोनों में से कौन सी पसंद है? वो जो पहले आई थी, कर दूंगा शादी, लेकिन महर बोले 8 साल खिदमत करना है यहां रह करके। तो ये वही बीवी है जिसको लेकर के जा रहे हैं। 8 साल तक जिस बीवी के लिए बर्तन मांजे हैं ना इन्होंने, बकरियां चराई हैं और खिदमतें की हैं, क्या क्या नहीं सहा है, इससे बोल रहे हैं यार मैं तेरी गर्मी का कुछ सामान पैदा करता हूं ताकि तुझे गर्मी मिले। ऐसे तो बाज बीवियां ऐसी होती हैं जिनके लिए बर्तन भी मांजना बहुत अहमियत की चीज होती है। तो ऐसी लड़की देखो जिसके लिए बर्तन मांजना सआदत की बात हो। ऐसी लड़कियां हैं कहां कि जिनके लिए बर्तन मांजा जाए? कुछ समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है जी? अब वहां गए तो एक अजीब चीज देखी उन्होंने। आग नहीं है, वो एक दरख्त है वहां पर। वो तूर के पास एक साथी रहते हैं मेरे, तो मैंने उनसे पूछा कि वो दरख्त है अभी? बोले नहीं, वो दरख्त नहीं है, वो दरख्त नहीं है। हजारों साल पहले की बात है ना, दरख्त कहां रहता है इतने दिनों तक? वो दरख्त। और कह रहे हैं कि उसमें आग लगी हुई थी, दरख्त में आग लगी हुई थी और आग भड़कती जा रही थी। अब लकड़ियां जमा कर दीजिए, उसमें आग लगा दीजिए और उस पर लकड़ी डालते जाइए तो आग भड़कती रहती है। तो कहते हैं उस दरख्त में आग लगी हुई थी और जितना आग भड़क रही उतना दरख्त हरा होता जा रहा है। ये एक अजीबोगरीब बात हो। आग लगने पर दरख्त सूखता है, यहां आग जितनी भड़क रही है वो दरख्त उतना हरा होता जा रहा है। और फिर आवाज आती है, या मूसा इन्नी अन अल्लाह, ऐ मूसा में अल्लाह। वो क्या कैफियत है, मेरे पास अल्फाज नहीं बयान कर सकूं। वो आए, उसके बाद कहा कि हाथ में तेरे क्या है? मानूस करने के लिए सिर्फ एक तो आग जल रही है, दूसरे चारों तरफ सन्नाटा है और उसके बाद लाठी है हाथ में। अब अल्लाह इनको मानूस कर रहा है, माहौल से मानूस हो जाए। वो मातिल के भी यमीन के या मूसा, तुम्हारे दाहिने हाथ में क्या है? मेरे लाठी है, इसके जरिए मैं बकरियों को चराता हूं, पत्ते झाड़ता हूं, ये करता हूं वो करता हूं। बात लंबी कर रहे। आदमी जो कहीं डर रहा होता है ना तो बात को लंबी कर देता है, बात को लंबी कर देता है। सवाल कुछ होता है, जवाब को बढ़ा देता है। कहा कि इस लाठी को जमीन पर डाल दे। हाँ, यही तो एक सहारा है इस तन्हाई में और इस खतरनाक जगह में। उसको भी कहा जा रहा है फेंक दो, फेंक दिए। अब फेंकते ही फलम्मा राहा तहता जुकान्हा जान्नु वल्ला मुदबरम वलम युअक्किब, कहते हैं कि वो एक बहुत बड़ा सांप बन करके खड़ा हो गया। अभी एक और मुसीबत है, बोले उसको देख करके पीठ फेर करके भागे और पीछे मुड़कर नहीं देखते। वल्ला मुदबरम वलम युअक्किब। अल्लाह तबारक तआला ने कहा ला तखफ, डरो नहीं। ये तो डराने की बात हो रही है, तो अल्लाह फरमाए डरो नहीं। यानी इनके दिल से डर मुकम्मल खत्म करने के लिए सब किया गया है। जी पकड़ ले इसको, पकड़ ले, सोटा बन करके, लाठी बन करके हाथ में गया। तो ये अल्लाह तबारक तआला ने से मुलाकात की, अल्लाह से मुलाकात के लिए गए। ये वही शख्स है जिसके बारे में फिरौन बोलता है जबान नहीं इसके पास, ला यकादु युबीन, तो बात करता है तो सही से बात नहीं कर पाता। ये अल्लाह तबारक ताला ने कहा कि मेरा नबी अगरचे सही से बात नहीं कर पा रहा है, मैं इसे कलीम बना देता हूं, मैं इससे बात करता हूं।
میں اس سے بات کرتا ہوں. اللہ, جس کی زبان نہیں چلتی تھی وہ خود بولتے تھے میری زبان نہیں چلتی ہے. وَيَضِيقُ صَدْرِي وَلَا يَنْطَلِقُ لِسَانِي, میری زبان نہیں چلتی ہے. میرے رب نے کہا تیری زبان نہیں چلتی ہے نا, میں تجھ سے بات کرتا ہوں. میں اور دنیا میں کلیم ایک ہی ہے, یہی ہے کلیم دنیا میں. آخرت میں معراج میں اللہ نے بات کی ہے نبی سے, لیکن دنیا میں اگر کسی سے بات کی ہے تو یہی شخص ہے جو بول نہیں پاتا تھا. اللہ نے کہا کہ تجھے دنیا کہتی ہے تو بول نہیں پاتا, میں تجھ سے بات کرتا ہوں نا, تجھے کلیم بنا دیتا ہوں, تجھے کلیم بنا دیتا ہوں. کیا کتاب ہے, کیا کتاب ہے. اس کے بعد کہا وَلَقَدْ آتَيْنَا دَاوُودَ وَسُلَيْمَانَ عِلْمًا, باپ بیٹے داؤد اور سلیمان دونوں کو علم دیا تھا میں نے. کتنی نعمتیں ان کو دی تھی, سلیمان کو اور داؤد کو, لیکن اللہ تعالیٰ نے پہلے تذکرہ کیا ان کو علم دیا تھا. گویا کہ علم سب سے بڑی نعمت ہے, اور سب سے بڑی نعمت کا شکریہ بھی سب سے بڑا ہونا چاہیے. وقال الحمدللہ, دونوں نے کہا الحمدللہ. اس کا مطلب یہ ہوا نعمت اگر بڑی ہو تو شکر بھی بڑا ہونا چاہیے, اور بڑا شکر کیا ہے, افضل الشکر کیا ہے, الحمدللہ کہنا. اس کا مطلب یہ ہے کہ علم سب سے بڑی نعمت ہے اور نعمت کا سب سے بڑا شکر ہے الحمدللہ کہنا. تو وَلَقَدْ آتَيْنَا دَاوُودَ وَسُلَيْمَانَ عِلْمًا وَقَالَ الْحَمْدُلِلَّهِ, دونوں نے کہا الحمدللہ. نعمت ملی, شکر ادا کیا. سب سے بڑی نعمت ملی تو سب سے بڑا شکر الحمدللہ. اور اللہ کو دو چیزیں بہت پسند ہے, ایک لا الہ الا اللہ اور دوسرے الحمدللہ. جی, اس کو برابر تہجد میں پڑھا کرو, نمازوں میں پڑھا کرو, لا الہ الا اللہ کثرت سے اور الحمدللہ کثرت سے. یہ تمام جانوروں کی زبان, چونٹیوں کی زبان سمجھتے تھے. آج تک زوولوجی اتنی ڈیولپڈ ہو گئی ہے, لیکن کوئی پروفیسر یہ نہیں کہہ سکتا کہ میں بات کر سکتا ہوں چونٹی کیا بول رہی ہے. ہاں, آثار سے آپ سمجھ سکتے ہیں, آثار سے سمجھ سکتے. تو ان کو چڑیوں کی بولی سکھایا گیا تھا. وہ لمنا منطق الطیر, وہ حدود سے بات کر رہے ہیں, چونٹیوں سے بات کر رہے ہیں. اب کہیں جا رہے ہیں لشکر لے کر کے, تو چونٹیوں کی وادی میں آئے, چونٹیوں کی وادی حتی اذا طوال وادی النمل. تو چونٹیوں کی جو رانی تھی وہ کہنے لگی یا ایھا النمل ادخلوا مساکنکم, اے چونٹیوں جلدی سے اپنے اپنے بلوں میں گھس جاؤ. لا یحطمنکم سلیمان وجنودہ وہم لا یشعرون, سلیمان اور اس کا لشکر کہیں لاشعوری میں تمہیں کچل نہ دے. دیکھو, ایک تو یہ اس نے اپنی قوم کو, اپنی امت کو متنبع کیا کہ جان بچاؤ جلدی سے, اور دوسری طرف ایکسکیوز بھی کیا, حسن ظن, کہ یہ لوگ ایسے نہیں ہے کہ ہمیں بلا وجہ مار دیں. ہاں, غلطی سے لاشعوری میں کوئی چیونٹی پیر کے نیچے آ جا سکتی ہے, لہذا جلدی سے بلوں میں گھس جاؤ, ان کو پیروں کے نیچے کیوں آنا. دیکھو, ایک طرف وارننگ اپنی امت کو, تو بادشاہوں کو چاہیے کہ وہ اپنے رعایا کی جان کی قدر کریں. وہ بادشاہ نہیں ہوتا جسے اپنے رعایا کے جان و مال کی کوئی قدر نہ ہو. ایک چیونٹی سے سیکھنا چاہیے ایسے لوگوں کو, ایک چھوٹی چیز ہے. اللہ قرآن کہتا ہے ایسے صاحب اقتدار, ایسے بادشاہوں کو, ایسے وزراء کو چیونٹی سے سبق لینا چاہیے. اور یہ ایک نبی کے بارے میں کہہ رہی ہے اور اس کے لشکر کے بارے میں. اس کا مطلب ہے یہ جان بوجھ کر کے چیونٹی کو بھی نہیں مارتے, وہم لا یشعرون, تو انسانوں کو کیوں ماریں گے. یہ چیونٹی کی بات اس بات کی دلیل ہے کہ کوئی مسلمان ٹیررسٹ نہیں ہوتا, بلا وجہ کسی کو نہیں مارتا. وہم لا یشعرون. جی, چیونٹی کی بات سمجھ لے انہوں نے کیا بول رہی ہو. فتبسم ضاحکا من قولها, اس کی بات سن کر کے وہ مسکرا پڑا, اس لیے کہ ڈائریکٹ نام لیا تھا اس نے. لا یحطمنکم سلیمان, اتنے بڑے آدمی ہیں, ایک تو سطوت ہے, بادشاہت ہے, نفوذ ہے, جیش آرمرم ہے. جیش آرمرم کا مطلب بہت بڑی تعداد والا لشکر. تو سطوت, قدرت, بادشاہت, علم, نفوذ, اقتدار, جیش آرمرم, یہ ساری چیزیں موجود ہیں, لیکن ایک چیونٹی کی بات پر مسکرا پڑے ہیں. تواضع سیکھا جائے نا, تواضع, یہ تواضع ہے.
चींटी नाम ले रही है लेकिन वो मुस्कुरा रहे हो। इतनी छोटी मखलूक मेरा नाम ले रही है, मुस्कुरा पड़े हो। फतबस्सम ज़ाहिकम मिन क़ौलिहा, उसकी बात पर हजरत सुलेमान मुस्कुरा पड़े। ये क़ाल रब्बी औज़िनी अन अश्कुर निअमतक अल्लती, चींटी क्या कह रही है वो समझ में आ गया उनको। तो जाहिर है कि बहुत बड़ी नेमत है ये, चींटियों की जबान समझना, आज तक कोई समझ ही नहीं पाया। तो अल्लाह का शुक्र अदा कर रहे इस नेमत पर। अन अश्कुर निअमतक अल्लती अनअमत अलैया, ये नेमत दो बार है। एक मुफस्सिर लिखता है कि नेमत जो होती है, शुक्र नेमत नेमतुन, नेमत का शुक्र करना भी नेमत है। यहताजु इला शुक्रिन, उसके लिए एक और शुक्र की जरूरत है। एक नेमत मिली आपको, आपने उस पर शुक्र अदा किया, तो ये शुक्र नेमत है। अब इस नेमत पर भी नेमत, फिर वो शुक्र है तो उस पर एक देख रहे हैं कितनी हैरत की बात है। अनअमत नेमतक अल्लती अनअमत अलैया, तो शुक्र नेमत नेमतुन यहताजु इला शुक्रिन, तो नेमत का शुक्र अदा करना भी एक नेमत है, और ये नेमत यहताजु इला शुक्रिन, फिर ये मोहताज है शुक्रिया की। ये हुआ। उसके बाद चेक कर रहे थे आकर के, तफक्कुर माने चेक करना। बोले क्या बात है, वो हुदहुद नजर नहीं आ रहा है? बोले बगैर बताया गया है, लवज़िबन्नहु अज़ाबन शदीदा औ लअज़बहन्नहु, या तो उसे सख्त सजा दूंगा या फिर ज़बह कर दूंगा। और लयातियनी बिसुल्तान, तीन चीजें मालूम हुई। अगर मुजरिम का जुर्म बहुत बड़ा है तो ज़बह, फांसी दे देनी चाहिए, ताकि मुआशरा उसके जुर्मों की अज़ियत से पाक हो जाए। और अगर जुर्म हल्का है तो सजा दी जाए, लवज़िबन्नहुम अज़ाबन शदीदा, उम्र कैद या फिर जितने दिनों के सजा के लायक है। और लयातियनी बिसुल्तान मुबीन, लेकिन सजा देने से पहले उसे बोलने का मौका दिया जाए, अपने हक में बोलने का मौका। लयातियनी बिसुल्तान मुबीन, दलील लाओ, ऐसे सजा नहीं दी जाए जब तक जुर्म साबित ना हो। तो जब तक जुर्म साबित नहीं होता तब तक मुल्जिम है, जुर्म साबित हो जाए तो मुजरिम है, तो क्रिमिनल है वो, वरना उससे पहले वो मुल्जिम है। थोड़ी देर में आया, हाँ उठता उठता आया, वो कहा था, बोले मैं यहां से शहर सबा चला गया था। उस वक्त तकरीबन कई महीनों का सफर था, वो उड़ता उड़ता चला गया था। कहा वहां से एक यकीनी खबर लेकर के आया हूं, और इन्नी अहद फकाला अहद तो बिमा लम तुहित भी, जो मुझे मालूम है वो आपको मालूम नहीं है। ये देखो, एक छोटा परिंदा हजरत सुलेमान से बोल रहा है, जो मुझे मालूम है वो तुम्हें मालूम नहीं बोलता। एक मुफस्सिर नुक्ता बताता है कि इस्लाम में इजहार राय की आजादी दी गई है, लेकिन अल्लज़ी ला युनाफिल अदब, जो अदब के खिलाफ ना हो। आप बोल सकते हैं, लेकिन अगर आप हमारे पैगंबर को बुरा भला कहने लगे, यह अदब के खिलाफ है। इस इजहार राय की आपको इजाजत नहीं दी जा सकती जी। तो इजहार राय की आजादी है, मगर कौन से इजहार राय की आजादी, जो मुनाफी अदब ना हो, अदब के मुनाफी ना हो। ये बोल रहा है, कहते छोटों को भी बात चीजें ऐसी मालूम होती जो बड़ों को मालूम नहीं होती। देखो है कि नहीं? बोले कहा गया था, क्या देखा? आपको मालूम है कि अगर 25-30 दिन का सफर कर रहा है, वादियां हैं, पहाड़ हैं, खूबसूरत मनाजिर हैं, ब्यूटीफुल सीन्स हैं, दरिया है, सारी चीज, ये कोई चीज नहीं बयान कर रहा है। आदमी जब कहीं सफर में जाता है तो सेल्फी लेता है, फोटो लेता है, ये झरना है, ये आबशार है, ये फला है, ये फला है, ये सीन है, ये सीन, ये कुछ नहीं बता रहा है, ये कुछ नहीं बता रहा है। ये क्या बता रहा है? मैंने देखा वहां की एक औरत है जो एक बड़े तख्त पर बैठती है और सारे लोग सूरज को पूज रहे हैं। ये अल्लाह को पूजते क्यों नहीं, अल्लाह को सजदा क्यों नहीं करते? देखो, और बहुत सारी मुनकर चीजें देखी उसने, बुरी चीजें देखी, लेकिन तमाम बुरी बातों का जिक्र नहीं किया। सबसे बड़ी बुरी बात तो थी वो अल्लाह के अलावा की इबादत, उसका जिक्र किया उसने। इसका मतलब बहुत सी बुरी चीजें देखें आप तो उनका तज़किरा ना करें। सबसे बड़ी जो बुरी चीज थी वो शिर्क थी, उसका जिक्र किया उसने। और एक अजीब चीज लगी उसको कि एक औरत हुकूमत कर रही है, उसका भी जिक्र किया उसने कि
یہ چیز مجھے عجیب لگی. انی وجدتم راتن تملکم, عورت مردوں پر حکومت کر رہی ایک, اور دوسرے یہ لوگ اللہ کو چھوڑ کر غیروں کی پوجا کر رہے ہیں, سورج کی پوجا کر رہے ہیں. اور بقیہ کون سا سین کتنا خوبصورت ہے, کیا ہے, پہاڑ ایسا کچھ نہیں بیان کر رہا ہے. تو ہمارے نوجوانوں کو حدود سے سبق لینا چاہیے جی. اور ہماری میڈیا کو خبر نشر کرنے سے پہلے منہج ہدہد پر عمل کرنا ضروری ہے. اس لیے کہتا ہے میں یقینی خبر لایا ہوں. یہ تو خبر یقینی بھی نہ ہو تب بھی اسے پھیلاتے رہتے ہیں جی. تو ہماری میڈیا کے لیے یہ لمحہ فکریہ ہے کہ اگر انہیں خبر نشر کرنا ہے تو انہیں منہج ہدہد کو اختیار کرنا چاہیے. کہ وہ کہہ رہا ہے کہ میں شہر سبا سے ایک یقینی خبر لے کر کے آیا ہوں. خبر یقینی ہو تو اسے ضرور بتایا جائے. خبر جتنی زیادہ اہم ہو اتنی ہی زیادہ بیان کی جائے, اور شارٹ میں بیان کیا جائے. اس لیے کہ اس نے ترک الصغائر, چھوٹی چھوٹی چیزوں کو اس نے حذف کر دیا ہے بڑی چیزوں کا بیان کیا ہے اس نے. اور کہا کہ اس کا ایک بڑا تخت ہے, اور اس کے بعد کیا کہہ رہا ہے, اللہ لا الہ الا هو رب العرش العظیم. اس عورت کا ایک بڑا تخت ہے, تو یہ اللہ کے بڑے تخت کو ذکر کر رہا ہے, عرش کو. اس کا ایک عرش ہے اور اللہ کا عرش. اس کا مطلب ہے کہ ہکذا المومن, اسی طرح مومن ہوتا ہے کہ کل شیء یذکرہ ربہ, ہر چیز جس کو دیکھتا ہے ہر چیز اسے اس کے رب کو یاد دلا دیتی ہے. یہ مومن کا طریق ہوتا ہے. ہر چیز اگر اسے رب کی یاد دلا دیتی ہے تو سمجھو یہ مومن ہے. دیکھو یہ حدود ہے, یہ عرش عظیم دیکھتا ہے ایک عورت کا بڑا تخت, تو اسے اللہ کا عرش یاد آ جاتا ہے. کہتا ہے اللہ لا الہ الا هو رب العرش العظیم. اور ایک نکتہ یہ بھی معلوم ہوا, کائنات کے ہر شے موحد ہے, مشرک کوئی بھی نہیں ہے. لہذا اگر شرک کرتا ہے آدمی تو پوری کائنات سے الگ ہو جاتا ہے, مشرک بالکل کائنات سے الگ ہو جاتا ہے. اس لیے کہ پوری کائنات موحد ہے. پرندے بھی موحد ہے, اللہ کے علاوہ کسی کی عبادت نہیں کرتے وہ. پھر وہ اس کے پاس آپ نے خط بھیجا اسی کے ہاتھوں, وہ گرا کر کے آ گیا. اس کے اندر خط میں لکھا ہوا تھا کہ تم لوگ آتے ہو یا ہم یہاں سے لشکر بھیجیں جو تمہیں کچل دے. بہرحال کہا کہ ملکہ بلقیس کا وہ تخت جس کو یہ ہدہد دیکھ کر کے آیا ہے, کون ہے جو جلدی سے جلدی لا سکے. تو ایک جن نے کہا, طاقتور جن تھا, انا آتی کبھی قبل ان تقوم من مقامک, دربار برخاست ہونے سے پہلے لے آؤں گا. تو ایک کہتا ہے قال الذی عنده علم من الکتاب, وہ کتاب کون سی تھی, وہ علم کون سا تھا. پلک جھپکتے ہی ملکہ بلقیس کا تخت حضرت سلیمان کے دربار میں حاضر ہو گیا. جانتے ہیں راکٹ کی رفتاری ہوتی ہے, کشمیر سے کنیا کماری تک اتنی دیر میں میزائل آ جاتی ہے. ہزاروں کلومیٹر کا سفر پلک جھپکتے کرتی. یہ ایک انسان کی بنائی ہوئی ایک شے کا, اس کے شے کی رفتار ہے. پلک جھپکتے ہی آیا, دیکھا کہ وہ تخت وہاں کھڑا ہے. جب ملکہ آئی تو آنے سے پہلے کہا اس میں تھوڑی سی ترمیم کر دو, اس کے تھوڑی سی تبدیلی کر دو. کس میں, اس تخت میں. قال نکروا لها, اس کے اندر تھوڑی سی ترمیم کر دو. جب وہ آئی تو حضرت سلیمان نے پوچھا اہکذا عرشک, تو جانتے کیا جواب دیا اس نے, کانہ ہو, ویسا ہی دکھتا ہے. یعنی ذہین کتنی دیکھو, اگر وہ بولتی یہی ہے تو یقین کیسے, کہ اتنی جلدی کیسے آ گیا, یقین کے ساتھ کیسے بولی تو. اور اگر بولتی کہ یہ نہیں ہے تو نہیں کی دلیل کیا ہے. ذہانت دیکھیے, وہ کہہ رہی ہے نہیں بھی نہیں کہا کہ یہ میرا تخت نہیں ہے, اور یہ بھی نہیں کہا کہ یہ میرا تخت ہے, بلکہ کیا بول رہی ہے, کانہ ہو, ویسا ہی دکھتا ہے. اس کی ذہانت کیا رہا. پھر اس کے بعد کہا چلو محل میں. اب محل کیسا تھا, وہ نیچے اس طریقے سے پتھر بچھائے گئے تھے, سرخ ممرد من قواریر, کہ ایسا لگتا تھا جیسے پانی بہ رہا ہو. تو جب وہ آگے بڑھی تو اس نے اپنے کپڑوں کے پائچے پنڈلی کے اوپر اٹھا لیے, جبکہ وہ پانی نہیں تھا وہاں پہ. اب اگر وہ داخل نہ ہوتی تو بزدل تھی, اور اگر داخل ہونے کے بعد اپنے پائچے نہ اٹھاتی تو غبیہ تھی, بیوقوف تھی.
اس لیے کہ بظاہر وہ پانی ہی نظر آ رہا تھا جی. تو اس کی ذہانت دیکھ کر کے اندازہ لگا لیا کہ یہ عورت اصل میں پیدائشی طور پر یہ کافر ہے، لیکن اگر اسے ہدایت کی بات بتائی جائے تو ایمان لے آئے گی. ایمان لے آئی ہو. اسلمت مع سلیمان، سلیمان کے ساتھ ایمان لے آئی ہو. یہ ہوا. اور ایک نقطہ یہ بھی ملا کہ خوش عیشی کی زندگی گزارنا اسلام میں ممنوع نہیں ہے. یہاں شیشے کا محل ہے، آپ شیشے کا محل بنا کر کے رہ سکتے ہیں آپ، لیکن آخرت کو نہ بھولیں آپ. جی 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 یہ خطرناک چیز ہے. جی اچھے سے اچھا کپڑا پہن سکتے ہیں، اچھے سے مکان بنا سکتے ہیں، ممانعت نہیں ہے اس کی. حضرت سلیمان کے پاس تھا، شیشے کا محل ہے. آخری بات کہ اللہ نے صالح علیہ السلام کے قوم کا تذکرہ کیا، سمود کا. ان کے گھر والوں کو اور ان کو خطتو لقتل صالح و اہلہ. اور کتنے لوگ تھے؟ 9 لوگ تھے یا 9 خاندان تھے پورے شہر میں. وَكَانَ فِي الْمَدِينَةِ 9 رَهْطٍ. 9 لوگ تھے یا 9 خاندان کے لوگ تھے. ان لوگوں نے پلان بنایا مارنے کے لیے حضرت صالح کو اور ان کے گھر والوں کو. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان پوری بستی کو تباہ کر دیا. ایک مفسر لکھتا ہے کہ مجموعۃ الاشخاص، چند لوگ ہوتے ہیں قد یکونون شومن علی البلد کلہ، پورے ملک کے لیے نحوست ہوتے ہیں. دیکھو یہ 9 لوگ ہیں، ان 9 لوگوں کی وجہ سے پورے شہر کو تباہ و برباد کر دیا گیا. غلطی کی ان 9 لوگوں نے، اور کوئی بولنے والا نہیں رہا. تو ان 9 لوگوں کی وجہ سے مجموعۃ من الاشخاص، تھوڑے لوگ ہیں مگر ان تھوڑے لوگوں کو، مٹھی بھر لوگوں کو قد یکونون شومن علی البلد کلہ، تمام ملک کے لیے ان کو نحوست قرار دیا گیا، نحوست بن گئے یہ. اور ان 9 لوگوں کی وجہ سے پورا شہر تباہ ہو گیا. ایک مفسر نے لکھا ہے الظلم اذا دام دمر والعدل اذا دام امر. جب ظلم بڑھ جائے تو تباہی لازمی ہے، اور عدل اگر بڑھ جائے تو آبادی لازم ہے. لہذا ہمیں چاہیے کہ ہم ظلم سے بچیں اور عدل کی طرف مائل ہوں. اور جب عذاب آتا ہے اس کے لیے قاعدہ بتایا گیا. عذاب تو آیا، فانجینا الذین آمنوا وکانوا یتقون، ہم نے ایمان اور تقوی والوں کو اس عذاب سے بچا لیا. اس کا مطلب یہ کہ الایمان والتقوی اعظم اسباب النجات. اگر آدمی کے پاس ایمان اور تقوی ہے تو عذاب آئے تو عذاب دوسرے لوگوں کے اوپر آتا ہے، ان لوگوں کو بچا لیا جاتا ہے. یہ 19ویں پارے کا خلاصہ جو پیش کیا گیا. اللہ ہمیں نیک عمل اور اچھی سمجھ کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ.